बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपका शुक्रगुजार हूं कि आप तशरीफ़ लाए। आज का ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है, बुनियादी तौर पर जो पंजाब बजट की सूरत हाल है उस पर मैं अपना नुक्ता नज़र पेश करना चाह रहा हूं। यार बात तो बंद करें, मैं अपना नुक्ता नज़र पेश करना चाह रहा हूं। मैं पंजाब का वज़ीर ख़जाना रहा हूं। मैंने एक से ज़्यादा बजट पंजाब में पेश किए हैं। जो पिछले 2 दिन से पूरी कौम देख रही है और पंजाब के लोग देख रहे हैं, ऐसा माहौल मैंने पंजाब में माजी में कभी नहीं देखा कि बजट की तारीख दी जाती है और वज़ीर ख़जाना बजट पेश करने में नाकाम रहते हैं। अगले रोज़ का इजलास बुलाया जाता है, वज़ीर ख़जाना को बजट का फ्लोर दे दिया जाता है और वो बजट पेश करने से इनकारी हो जाते हैं। स्पीकर उनको गुजारिश करते हैं कि इजलास हाउस इन ऑर्डर है और आप बजट पेश कीजिए। यकलख्त वो कहते हैं कि 40वां इजलास जो है वो प्रोरोग कर दिया गया है और गवर्नर ने एक नया इजलास तलब कर लिया है, यानी कि आज बवक्त 2 बजे ऐवान इकबाल में। ऐसा माजी में कभी नहीं देखा गया। जब ऐवान मौजूद है, प्रेमिसेस मौजूद है, ऐवान इकबाल में इजलास का कोई जवाज नहीं बनता। जब स्पीकर मौजूद हो, डिप्टी स्पीकर की इजलास की सदारत का कोई आईनी, कानूनी, सियासी, इखलाकी जवाज नहीं बनता। आज देखने की बात यह है कि ऐसा ये क्यों हो रहा है और ये गवर्नर साहब ऐसा क्यों आलाकार बन रहे हैं। अपनी आईनी जिम्मेदारियां जो उनकी हैं उनसे हटकर वो हुकूमत वक्त की ईमा पर गैर आईनी और गैर कानूनी इक़दामात क्यों उठा रहे हैं। मेरी राय में वो इजलास, इनका इसमें कोई शक नहीं कि उनके पास ये अथॉरिटी है कि वो किसी और जगह इजलास कन्वीन कर सकते हैं, ये मैं जानता हूं। लेकिन देखने की बात यह है कि जब एक हाउस इन सेशन हो जिसका कि नोटिफिकेशन हो चुका हो, उसके दौरानिया के दौरान आप किस तरह यकलख्त जगह भी तब्दील कर दें। जिन्होंने इजलास को चेयर करना है उनको भी आप तब्दील कर दें, वक्त भी तब्दील कर दें। ये ऐसा नहीं होता और अगर ऐसा किया गया तो ये चैलेंज होगा, ये अदालतों में जाएगा और ये बजट जो अगर आपने ऐवान इकबाल में अपनी मनमानी पर पास कराया, ये गैर कानूनी होगा, गैर आईनी होगा और उसके बाद पंजाब में जितने अखराजात होंगे उनकी कोई लीगल सैंक्टिटी नहीं होगी। ये बहुत हसास मामला है और मैं पंजाब गवर्नमेंट से कहूंगा अपने फैसले पर नजरसानी करें और स्पीकर की सरबराही में पंजाब असेंबली में जो कि प्रेमिसेस अवेलेबल है, आप अपना इजलास जो आपने करना है 2 बजे करना है या स्पीकर साहब ने जो बुलाया हुआ 1 बजे, उसमें शामिल हो जाएं और बजट पेश करें। मसला क्या है? मसला यह है कि ऐवान आईजी और चीफ सेक्रेटरी से क्लैरिफिकेशन चाहता था, क्योंकि 25 मई को जो पंजाब में हुआ, जिस किस्म की तशद्दुद, चादर चारदीवारी की पामाली, बुनियादी हकूक की पामाली की गई, वो पूरी कौम के सामने है। निहत्ती औरतों पर लाठीचार्ज, टेयर गैसिंग, लोगों की जाती इमलाक को पुलिस ने जिस तरह नुकसान पहुंचाया वो टेलीविजन की आपकी स्क्रीनों पे आता रहा है और मीडिया के पास वो सारी फुटेज मौजूद है। 25 में
کے دن جب یہ ساری کارروائی منعقد ہو رہی تھی پنجاب میں کوئی حکومت نہ تھی، وزیر اعلیٰ تھے، جس طرح وہ بنے قانون کی خلاف ورزیاں، ایک نیشنل اسمبلی کے اسپیکر جس کا کوئی آئینی اختیار نہیں تھا اوتھ لینے کا، اس سے اوتھ لیا گیا جو کہ عدالت میں چیلنج ہے اور ابھی اس کا فیصلہ آنا ہے۔ اس کے بعد زبردستی انہوں نے اپنے آپ کو مسلط کر لیا، جیسے مرکز میں اپنے آپ کو مسلط کیا گیا، پنجاب میں اپنے آپ کو مسلط کیا گیا، اور وہ چیلنج ہے، ہم فیصلے کے منتظر ہیں۔ لیکن سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد کابینہ کی تشریح کیا ہے؟ The چیف ایگزیکٹو اینڈ کیبنٹ ممبرز، یہ ہے کابینہ۔ اس کے بغیر، کابینہ ممبرز کے بغیر چیف ایگزیکٹو کے احکامات کوئی قانونی حیثیت نہیں رکھتے۔ اس پر سپریم کورٹ اپنا فیصلہ سنا چکا ہے، اس کی خلاف ورزی کی گئی۔ اب کیا اسمبلی کا یہ استحقاق نہیں ہے؟ کیا 12 کروڑ کے صوبے کے منتخب نمائندوں کا یہ حق نہیں ہے کہ ایک آئی جی اور چیف سیکرٹری کو بلا کے پوچھیں کہ ماجرا کیا تھا، مجبوری کیا تھی، احکامات کس کے تھے جس پر آپ عمل پیرا ہوئے؟ دیکھیے، وہ سینئر آفیسرز ہیں اور ان کا احترام ہونا چاہیے، ان کی تصدیق مطمع نظر نہیں ہے، بالکل کسی کی نہیں ہونی چاہیے۔ ہم کسی کی پگڑی اچھالنا نہیں چاہیں گے، لیکن وہ جواب دہ ہیں ایک منتخب ادارے کے۔ میں آج سوال کرتا ہوں، جو ساورنٹی آف پارلیمنٹ کے علمبردار تھے، سٹالورٹس، آج کہاں ہیں وہ پیپلز پارٹی کے سٹالورٹس جو ہمیشہ پارلیمنٹ کی خود مختاری کی بات کرتے تھے، ساورنٹی کی بات کرتے تھے؟ آج پنجاب اسمبلی، جو سب سے بڑا عددی لحاظ سے پاکستان کا ایوان ہے، اس میں پیش ہونے سے ملک کے 2 بیوروکریٹس جو کہ پنجاب کے بجٹ کے ٹیکس پیئر سے تنخواہ وصول کرتے ہیں، وہ پیش ہونے سے انکاری ہیں، اور پوری پنجاب اسمبلی بے بس ہے۔ میں نے کبھی ایسا نہیں دیکھا۔ یہ پوری اسمبلی کی پریولیج کو، یہ ہاؤس کی پریولیج کو وائلیٹ کیا جا رہا ہے، اور اس پر بالکل ایک پریولیج موشن بنتا ہے کہ یہ ڈیفائنس ہے، یہ آئین کی ڈیفائنس ہے، ایک آئینی ادارے کی ڈیفائنس ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل مناسب نہیں ہے۔ پھر اسپیکر صاحب رولنگ دیتے ہیں، اور وہ جب نشاندہی کی جاتی ہے دیر از اے اسٹرینجر ان دا ہاؤس، تو رول 210 کے تحت ایک رولنگ دیتے ہیں اور تارڑ صاحب سے مخاطب ہوتے ہیں کہ آپ الیکٹڈ نہیں ہیں، آپ اس ایوان میں نہیں بیٹھ سکتے، رولز کا موازنہ کیجئے، نیشنل اسمبلی کے رولز کیا ہیں اور پنجاب اسمبلی کے رولز کیا ہیں، کیا ان میں مطابقت ہے یا وہ فرق ہیں؟ اور اگر فرق ہے اور اسپیکر صاحب نے یہ نشاندہی کی ہے، تو کیا تارڑ صاحب کو اسپیکر کی رولنگ کا احترام کرنا چاہیے تھا یا نہیں کرنا چاہیے تھا؟ یہ ایک سوال اٹھ رہا ہے۔ اور پھر جاتے ہوئے جو obscene ایک حرکت کی ان نے، جو جیسچر کیا، کیا وہ ایک پڑھے لکھے آدمی کو زیب دیتا ہے؟ یہ بھی پنجاب کے لوگوں کو سوچنا ہے کہ یہ آج کیا ہو رہا ہے۔ طاقت کے نشے میں یہ آج جو لوگ کر رہے ہیں، یہ ایسی روایات قائم کر رہے ہیں جس کی کل کو پاسداری مشکل ہو جائے گی۔ اسپیکر کی رولنگ فائنلٹی رکھتی ہے، اسپیکر کی رولنگ کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا، اور اگر کوئی کر رہا ہے تو اس سے پورا نظام درم برم ہو جائے گا، ایوان چل نہیں پائیں گے، قومی اسمبلی نہیں چل پائے گی، پنجاب اسمبلی نہیں چل پائے گی۔ اگر اسپیکر ہاؤس کو رولز کے مطابق ریگولیٹ کرنے کا اختیار بھی کھو دیتا ہے تو پھر یہ ایوان مچھلی بازار بن جائیں گے، اور آج لوگ جو دیکھ رہے ہیں وہ کوئی قابل رشک چیز نہیں ہے۔
ये दुनिया में आज इसके इमेजेस जा रहे हैं और इससे पाकिस्तान का इमेज बेहतर नहीं हो रहा। पाकिस्तान की डेमोक्रेसी के बारे में, पाकिस्तान के डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस का इमेज जो है वो बेहतर नहीं हो रहा, वो मुतासर हो रहा है। मैं समझता हूं कि इसके बारे में भी संजीदगी से गौर करना चाहिए। गवर्नर साहब से मैं गुजारिश करूंगा कि वो एक ऐसे इक़दाम को न होने दें जिसकी कानूनी और आईनी हैसियत नहीं है। एक सेशन हो रहा है, उसका नोटिफिकेशन हो चुका है। अब जो गवर्नर साहब ने सेशन बुलाया है, क्या सेक्रेटरी ऑफ द असेंबली ने उसको नोटिफाई किया है? और अगर उसका नोटिफिकेशन ही नहीं है तो क्या वो लीगल तस्वर किया जाएगा? ये सवालात हैं जो आज उठ रहे हैं और मेरी नज़र में इस पर बड़ी संजीदगी से गौर होना चाहिए। ऐसी कोई प्रोविजन नहीं है कि वो जिस हठधर्मी का मुजाहरा कर रहे हैं वो करें। अभी भी मेरी राय में वो अपने फैसले पर नज़रसानी करें। जो स्पीकर साहब ने अपनी सदारत में पंजाब असेंबली में इजलास बुलाया है, वजीर खजाना वहां जाएं और अपना बजट पेश करें। चीफ सेक्रेटरी एंड आईजी अगर आकर जो एडवाइजरी कमेटी में अंडरस्टैंडिंग पाई गई थी, उस अंडरस्टैंडिंग को सामने रखते हुए अगर वो प्रोसीड करते हैं और श्योरेंस देते हैं जो गवर्नमेंट ने दी थी, नाजायज झूठे मन घड़त केसेस बनाने की जो बनाए गए, उनकी वापसी का जो कल लॉ मिनिस्टर ने कमिट किया था, अगर उसको ऑनर करते हैं तो मैं समझता हूं मामलात सुधर सकते हैं और मजीद बिगाड़ पैदा नहीं होगा। और अगर इन्होंने हठधर्मी का मुजाहरा किया, ऐवान इकबाल में इजलास बुलाया, डिप्टी स्पीकर को भी चाहिए कि वो एक खानदानी आदमी है और रिवायात को समझते हैं, वो आलाकार न बने, वो ऐसी रिवायत न कायम करें जिससे कल उनको भी शर्मिंदगी हो और पूरे ऐवान का जो तकद्दुस है वो पामाल हो। तो ये चंद गुजारिशात थी। आखिरी बात ये करना चाहूँगा, ज़िमनी इलेक्शन हो रहे हैं, पूरे पंजाब में हो रहे हैं। इंशाअल्लाह हम कानून के दायरे के अंदर रहते हुए सियासी अंदाज में मुकाबले करने का इरादा रखते हैं। सरकारी मशीनरी का इस्तेमाल बिल्कुल मुनासिब नहीं है। इलेक्शन कमीशन को शवाहिद दिए गए हैं कि किस तरह यहां इंतजामिया के जरिए लोगों को उठाकर लाहौर भेजा जा रहा है, ऐवाने वजीर आला में पेश किए जाते हैं, वहां उनको तरगीबात दी जाती हैं, उनसे प्रोमिसेस की जाती हैं, लालच दिया जाता है, नोटिफिकेशंस की बात की जाती है, किसी को एमडीए की चेयरमैनशिप ऑफर की जाती है, किसी को कुछ और ऑफर किया जाता है और वफादारियां तब्दील करवाने की कोशिश जारी है। सियासी तौर पर आप कायल कर सकते हैं, जरूर करें, हर किसी का हक है। कोई किसी जमात का साथ देना चाहता है, जरूर फैसला करें। अपनी सपोर्ट वापस लेना चाहता है, किसी और उम्मीदवार को देना चाहता है, ये उसका हक है। हर वोटर का, हर मोज़ेस का ये हक है कि वो अपना फैसला तब्दील करे जमहूरी तरीके से, डंडे के जोर पर नहीं, लालच के जोर पर नहीं। इसी तरह कोड ऑफ कॉन्डक्ट की वायलेशन हो रही है, जो डेवलपमेंट फंड्स हैं वो जारी हैं, ठेकेदारों को बुलाकर कहा जा रहा है काम बंद कर दो, काम बंद करवाए जा रहे हैं, एक वक्फा दिया जा रहा है और वही पैसे जो तहरीक इंसाफ के बजट के हैं, जो तहरीक इंसाफ ने दिए हुए थे, उनके टेंडर हो चुके थे, वर्क ऑर्डर हो चुके थे, ठेकेदार मोबिलाइज हो चुका था, अमली तौर पर फील्ड में काम शुरू हो चुका था, उस पर तख्तियां अगर नून के उम्मीदवार लगाना और उसका क्लेम करने, ये मुनासिब नहीं है। आप हुकूमत में हैं, आपने फंड्स देने हैं, जरूर दीजिए, हमें कोई इतराज नहीं। हल्के की तरक्की होती है, हमें खुशी है, लेकिन 17 तारीख के बाद, क्योंकि दौरान कैंपेन इलेक्शन कमीशन कह रहा है कि ये कोड ऑफ कॉन्डक्ट की वायलेशन है,
कल रिटर्निंग ऑफिसर ने सब ऑफिसर्स को, सब कैंडिडेट्स को बुलाया और उन्हें कोड ऑफ कॉन्डक्ट समझाया और बताया। समझाना काफी नहीं है, उस पर अमल करवाना काफी है, जरूरी है। और अगर रिटर्निंग ऑफिसर और डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर और इलेक्शन कमीशन उनको इंश्योर, उनकी इंप्लीमेंटेशन इंश्योर नहीं कर सकता, तो वो फिर अपनी जिम्मेदारियों से जिसे कहते हैं ना पूरी तरह ओहदा भरा नहीं हो पा रहा। मेरी गुजारिश होगी कि फिल फॉर उसका नोटिस दिया जाए और जहां जहां पंजाब में यह हो रहा है उसको रोका जाए। बाकी हुकूमती लोग आते हैं, कैंपेन करते हैं, उसमें भी वजाहत कर दी गई है अंडर द न्यू अंडरस्टैंडिंग जो इलेक्शन कमीशन ने बताई है, कोई वजीर इलेक्शन कैंपेन में हिस्सा नहीं ले सकता। स्पीकर, डिप्टी स्पीकर, चेयरमैन सेनेट, डिप्टी चेयरमैन सेनेट, गवर्नर, चीफ मिनिस्टर, प्राइम मिनिस्टर कैंपेन का हिस्सा, एडवाइजर्स नहीं बन सकते। हां, एमएनए बन सकते हैं, एमपीएस बन सकते हैं, पार्टी के जो और कायदीन हैं वो कर सकते हैं, वो आए कैंपेन करें। लेकिन ये जो बंदोबस्त किया जा रहा है कीचड़ उछालने का, ये सियासत नहीं है, ये गिरी हुई सियासत है। अब यहां आबिद शेर अली साहब आ रहे हैं मुल्तान में, क्या करने आ रहे हैं? आबिद शेर अली के मुल्तान में कितने वोट हैं, उनका कितना यहां असर रसूख है? सिर्फ पगड़ियां उछालने, सिर्फ कीचड़ उछालने अगर आ रहे हैं तो उससे लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन पैदा होगी और ये हुकूमत वक्त के लिए अच्छा नहीं है। मिसाल के तौर पे कल तहरीक इंसाफ के दफ्तर में यूसी 51 में सादात कॉलोनी में हमला किया गया। मुस्लिम लीग नून के लोगों ने हमला किया और नुक्स अमन पैदा किया। हमारे कारकुन को एक जख्मी किया गया और एसएचओ फिर वहां से पहुंचे और फिर सीपीओ ने भी मदाखलत की। ये अगर रवैया अपनाया गया तो हर जगह क्लैशेस होंगे, 14 अजला में क्लैशेस होंगे और हुकूमत वक्त को क्लैश सूट नहीं करता। एक पुरअमन इलेक्शन हुकूमत की कामयाबी होती है और झगड़ा और बिला वजह उलझाओ हुकूमत वक्त को सूट नहीं करता। मैं उम्मीद करता हूं कि हुकूमत जो अपने आप को एक तजर्बाकार हुकूमत कहती है, समझदारी से काम लेगी और अपने उम्मीदवारों को और उनके सपोर्टर्स को हिदायत देगी कि ऐसे काम न करें, कानून को हाथ में न लें जिससे नुक्स अमन पैदा हो और माहौल बिगड़े। शुक्रिया। देखिए, नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का जो इजलास है और उसके मिनट्स जो हैं और उसके अंदर जो मुख्तलिफ दोस्तों ने बात की, ऑब्जर्वेशंस हैं, वो रिकॉर्ड का हिस्सा है। उसमें तस्लीम किया गया कि पाकिस्तान के मामलात में पॉलिटिकल इंटरफेरेंस हुई है। उसकी बुनियाद पर डिमाश कहा गया ना। अगर इंटरफेरेंस ही नहीं हुई तो डिमाश क्यों करवाया गया? डिमाश की हिदायत किसने की? नेशनल सिक्योरिटी कमेटी ने की। क्या डिमाश हुआ? हुआ। किसने किया? फॉरेन ऑफिस ने किया। तजवीज किसकी थी? फॉरेन ऑफिस की थी। फॉरेन ऑफिस ने रेकमेंड किया था। हमारे एम्बेसडर ने जो वॉशिंगटन में तैनात थे उन्होंने सिफारिश की थी डिमाश करने की। वही वहां जब पूरे हालात रखे गए तो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी ने उससे इत्तफाक करते हुए डिमाश का हुक्म दिया और उसकी तामील करते हुए फॉरेन ऑफिस ने डिमाश किया। तो फिर उसकी बुनियाद क्या थी? यह रिकॉर्ड की बात है। सर, ये बताइए कि इमरान खान साहब नेक्स्ट प्रोग्राम कब दे रहे हैं? लॉन्ग मार्च करेंगे या कोई और प्लान? उसमें हम सुप्रीम कोर्ट में गए हुए। सुप्रीम कोर्ट से हमने कुछ वजाहतें चाही हैं कि हमारे आईनी इख्तियारात क्या हैं, क्या पुरअमन एहतजाज
پاکستان کے شہری کا بنیادی حق ہے یا نہیں. کنٹینر کھڑے کرنا، نہتے لوگوں پر لاٹھی چارج کرنا، ٹیئر گیس کا استعمال کرنا معصوم بچوں پر، کیا یہ آئین کی حدود اور قیود میں ہے؟ کیا قانون اس کی اجازت دیتا ہے یا نہیں؟ ہم منتظر ہیں ان کے فیصلے کے، اور اس فیصلے کی روشنی میں انشاءاللہ ہم اپنے اگلے لاہ عمل کا اعلان کریں گے، اور وہ ضرور کریں گے. آپ نے ابھی پنجاب کے بجٹ کے حوالے سے بات کی ہے، اس کو اس وقت جو بات سمجھ آ رہی ہے وہ چیف سیکرٹری اور آئی جی کی موجودگی اور غیر موجودگی پر، کیا اس میں کوئی آئین یا قانونی کوئی رکاوٹ ہے کہ اسی اجلاس میں ہی دونوں کو بلانا ضروری ہے کہ کسی اور اجلاس میں بلا کے اس معاملے کو حل کیا جائے؟ دیکھیے، یہ تو حکومت اگر ذرا سی اپنا سمجھداری کا ثبوت دیتی نا، اگر حکومت ذرا سی سمجھداری کا اگر ثبوت دیتی تو ان کو بلا لیا جاتا. اگر ایوان میں گیلری میں نہیں تو کسی کمرے میں بٹھا کر ان سے وضاحت لے لی جاتی، وہ کلیریفیکیشن ایشو کر دیتے اور معاملہ وہیں رفع دفع ہو جاتا. یہ جس ہٹ درمی کا مظاہرہ کیا ہے اس سے معاملات بگڑے ہیں. میں سمجھتا ہوں اگر ذرا سا سینسبلی اس کو ہینڈل کیا جاتا تو بات یہاں تک نہ پہنچتی اور یہ تناؤ کی کیفیت پیدا نہ ہوتی. اور اس کے بعد اب جو حکومت کرنے جا رہی ہے یہ بالکل غیر آئینی، غیر قانونی ہے، اور یہ چیلنج ہوگا، یہ بجٹ چیلنج ہو جائے گا. سر یہ بتا دیں کہ حکومت جو ہے آپ نے آج جیسے بتایا آئینی معاملات کے اوپر ڈسکشن، ایک جانب حکومت جو ہے مہنگائی جو ہے بڑھاتی جا رہی ہے. آج بھی کہا جا رہا ہے پیٹرول مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ کیا جائے گا. رپورٹ یہ بھی ہے کہ 2 ماہ میں 48% مہنگائی بڑھا دی گئی. عوام کو پریشان ہے کیا؟ دیکھیے، تحریک انصاف کی نظر میں جو کہ واحد اپوزیشن جماعت ہے، باقی تو سرکار ہی سرکار ہے، سرکار ہے یا سرکار کے اہلکار ہیں، باقی تو ہم ہیں جی جو آواز اٹھا رہے ہیں عوام کی. صورتحال یہ ہے کہ حکومت کے پاس معاشی بحالی کا کوئی پلان نہیں ہے. انہوں نے جو بجٹ پیش کیا ہے ان کے جو اعداد و شمار ہیں، جو ماہرین کہہ رہے ہیں یہ ان ریئلسٹک ہیں، اور یہ جو انہوں نے ٹارگٹ سیٹ کیے ہیں یہ ان اچیویبل ہیں، اور جو انہوں نے اقدامات اٹھائے ہیں اس سے مہنگائی مزید بڑھے گی. انفلیشن جو ہے لوگ کہہ رہے ہیں 25 سے 30% افراط زد بڑھنے کے امکانات ہیں. پاکستان میں اگر 25 یا 30% افراط زر ہو جائے تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کیفیت کیا ہوگی. تیل بڑھ گیا، ڈیزل، پیٹرول، کیروسین آئل 60 روپے لیٹر، جبکہ ہندوستان نے 25 روپے لیٹر کم کیا ہے، انہوں نے 60 روپے بڑھایا ہے اور مزید بڑھائیں گے. یہ آئی ایم ایف کے ساتھ جو انڈرسٹینڈنگ کر کے آئے ہیں اس سے مزید بڑھائیں گے. 45% گیس بڑھائی جس کے بل ابھی لوگوں کو آنے ہیں. جولائی کے مہینے میں جب گیس کے بل آئیں گے تو لوگوں کو احساس ہوگا کہ کیا قیمت چکا رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ میں آج کہہ رہا ہوں ملک میں اس وقت، اور میں یہ جو ماہر ہیں اس فیلڈ کے انہوں نے بتایا ہے، اسلام آباد ان سے ملاقات ہوئی کہ پاکستان میں جو گھی ہے، ٹوٹل پاکستان میں گھی کا سٹاک جو ہے وہ 1 ہفتے سے 10 دن کا رہ گیا ہے. اور اگر نیا پام آئل انڈونیشیا سے یا ملیشیا سے نہیں آتا تو ملک میں گھی دستیاب نہیں ہوگا. آٹے کی قیمت کے بعد گھی کا ایک بحران آنے والا ہے، اور گھی ایک ایسی چیز ہے جو ہر گھر کی ضرورت ہے. گھی جب سے یہ حکومت آئی ہے 200 روپے کلو بڑھ چکا ہے، اس سے زیادہ بڑھ چکا ہے. اور اگر اب گھی دستیاب نہیں ہوگا اور لوگوں کو ریلائے کرنا پڑے گا کوکنگ آئل پر، تو کوکنگ آئل کی قیمت 200 روپے کلو مزید زیادہ ہے گھی سے. تو اس کا امپیکٹ جو عام شہری پہ ہوگا وہ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. جو بجٹ انہوں نے پیش کیا ہے آئی ایم ایف کو مطمئن کرنے کے لیے، آئی ایم ایف بھی اس بجٹ سے مطمئن نہیں ہے. نہ عوام راضی، نہ ان کے آقا راضی، پس گیا عام شہری.
تو یہ کوئی دیر پا فارمولا نہیں ہے، کوئی قابل عمل پلان نہیں ہے. اور آپ نے دیکھا کہ کچھ ٹیلی ویژن چینلز نے مفتاح اسماعیل جو وزیر خزانہ ہیں ان کے فائنانس منسٹر بننے کے پہلے کے جو ویوز ہیں اور فائنانس منسٹر بننے کے بعد کے ویوز ہیں وہ ساتھ ساتھ چلائے ہیں، اور فرق صاف ظاہر ہے کہ کس طرح انہوں نے اپنے موقف میں تبدیلی لائے ہیں. وہ دیکھیے وہ ایک پروسیس تو چل پڑا ہے، نامینیشن پیپر فائل ہو گئے، ایکسیپٹ ہو گئے، اسکروٹنی ہو گئی، وہ مرحلہ چل رہا ہے. تو جب تک کال آف نہ ہو تو میں سمجھتا ہوں گے. سر یہ فرمائیے گا کہ ضمنی الیکشن میں اگر سرکاری مشینری کا استعمال نہیں رکتا اور الیکشن کمیشن کوئی نوٹس نہیں لیتا تو پھر آپ کی حکمت عملی کیا ہوگی؟ سر دیکھیے ہم مقابلہ کریں گے. کریم صاحب، ہم نے ہر صورت میں سیاسی میدان خالی نہیں چھوڑنا، ہم مقابلہ کریں گے. اور میں اس کے سوال کا جواب دوں، اور ہم اس سسٹم کی جو بے بسی ہے اور جو کرپٹ سسٹم ہے اس کو بے نقاب کریں گے. اور میں آپ کو یہ عرض کر دوں، ان 20 بائی الیکشنز پر منحصر ہے، انحصار ہے جنرل الیکشن. اگر یہ 20 ضمنی الیکشن بھی الیکشن کمیشن نہیں کروا سکتا جس پر قوم کو اعتماد ہو، تو جنرل الیکشن کون تسلیم کرے گا اس الیکشن کمیشن کے تحت؟ یہ ان کی ذمہ داری عائد ہوتی ہے. ان کی ذمہ داریوں میں بے پناہ اضافہ ہو گیا ہے کہ وہ انشور کریں، وہ بے بس دکھائی نہ دیں، وہ بے بس دکھائی نہ دیں انتظامیہ کے سامنے اور چیف ایگزیکٹو کے سامنے. اور اس سے پورا جنرل الیکشن کا جو انوائرمنٹ ہے، جو کہ ہونا تو ہے، 2 ماہ پہلے ہو جائے گا، 2 ماہ بعد میں ہو جائے گا، جتنا حکومت کھینچ لے گی، کتنے ماہ کھینچ لے گی، ہونا تو ہے. تاخیر سے ہو جائے یا جلدی ہو جائے، یہ فرق ہے نا. الیکشن ہونا ہے. ہم کہہ رہے ہیں کہ قوم کو فوری انتخاب کی ضرورت ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ ابھی نہیں ضرورت، ان کو اپنے پنجے گاڑنے ہیں، لوگوں کی خدمت کرنی ہے، مزید جو تحفے بجٹ میں دیے ہیں وہ تحفے لوگوں میں بانٹنا چاہتے ہیں. بانٹ لیں. تو الیکشن تو ہونا ہے. اب الیکشن کمیشن کو دیکھنا ہے کہ کیا وہ الیکشن جو قوم کو ایکسیپٹیبل نہیں ہے اس سے ڈیموکریسی کی خدمت ہوگی یا ڈیموکریسی کو نقصان ہوگا، یہ سوال ہے. اس کے بعد تحریک انصاف نے اپنی سیاسی تبدیل کرتے ہوئے اب یہ رویہ اپنایا کہ ان کو زیادہ سے زیادہ ٹائم دیا جائے تاکہ زیادہ سے زیادہ ایکسپوز ہوں، اور اب وہ شدت نہیں رہی آپ کے جو جلد الیکشن والی. نہیں نیاز صاحب، میں اس سے بسا احترام اختلاف کروں گا. ہمارا آج بھی مطالبہ وہی ہے کہ الیکشن فی الفور کرائے جائے، کیونکہ یہ جو چوں کا مربع ہے یہ حکومت کرنے کی اہلیت نہیں رکھتا. اس کی وجہ یہ ہے نا، یونٹی آف کمانڈ نہیں ہے. شہباز شریف پرائم منسٹر تو ہیں لیکن بے بس ہیں. جو پیپلز پارٹی ہے وہ زرداری کو سنتی ہے، جو جے یو آئی ہے وہ مولانا فضل الرحمان کی طرف دیکھتی ہے، جو اے این پی ہے وہ اسفندیار ولی خان کی طرف دیکھتی ہے، جو ایم کیو ایم ہے وہ خالد مقبول صدیقی کی طرف دیکھتی ہے، جو کاف کے 2 دوست بیٹھے ہیں وہ چودھری شجاعت کی طرف دیکھتے ہیں، جو بی این پی والے بیٹھے ہیں وہ کہیں اور دیکھتے ہیں، جو باپ والے بیٹھے ہیں وہ کہیں اور دیکھتے ہیں. باپ کے اندر 2 حصے ہیں، وہ ایک حصہ دائیں دیکھتا ہے، ایک حصہ بائیں دیکھتا ہے. تو ان حالات میں ان چیلنجز کو سامنا کرنے کا، جبکہ ان کے پاس مینڈیٹ بھی نہیں ہے، ہم سمجھتے ہیں، تحریک انصاف سمجھتی ہے کہ یہ ملک کے مفاد میں نہیں ہے. حکومت کو ضد نہیں کرنی چاہیے. 3.5 سال ان کا مطالبہ رہا ہے الیکشنز، اور اب ہم کہہ رہے ہیں چلیے آپ یہی چاہتے تھے تو کروا دیتے ہیں. تو اس پہ رکاوٹ نہ بنے. جی سر، آپ اور پھر آپ
भाईजान, नैब का हुकूमत जिस एजेंडे पे आई थी उस एजेंडे को पाया तकमील पहुंचाने में उनको कामयाबी हासिल हो गई। उनका एजेंडा क्या था? नैब को बेजरर करना। उनका एजेंडा क्या था? अपने केसेस से जान छुड़वानी। ठीक, जो नई कानून साजी की है, उस कानून साजी के बाद तो 80% केस नैब कोर्ट से मुंतकिल हो जाएंगे और कोर्ट्स की तरफ, और उनमें से जो बाकी 20% हैं उनमें से बेशतर केसेस बैक जो कहते हैं ना रिमांड या रेफर किए जाएंगे नैब को। तो मकसद पूरा हो गया। असल मकसद ये था NRO 2, और ये इन्होंने जब फैटफ पे हमारी स्पीकर हाउस में मज़ाकरात हो रहे थे, ये मसवदा हमारे सामने पेश किया था, मुझे पेश किया गया था। 35 नुकात थे, मैंने शेयर किया था मीडिया से, पार्लियामेंट से शेयर किया था। इस पे आप चाहते हैं, ये मुमकिन नहीं है। फिर आप फैसला कर लें कि हमने नैब को रखना ही नहीं है, नैब बंद कर दें, नैब के इदारे को बंद कर दें। अगर आपने ये करना है तो फिर हाँ, आइए हम इत्तफाक कर लें कि मुल्क में करप्शन नहीं है, करप्ट लोगों को हाथ डालने की जरूरत नहीं है, नैब मुल्क के खजाने पर बोझ है, तो आइए मिलकर इस इदारे को बंद कर दें और इसको एंटी करप्शन पंजाब का महकमा जो है उसमें जम कर दें। सर, ये बढ़ती हुई महंगाई, गैस पेट्रोलियम की जो कीमतें आने वाले दिन में इंतखाबात में पीटीआई को फायदा पहुंचाएगी? सर, पीटीआई को फायदा पहुंचाए या ना पहुंचाए, अवाम का कचूमर निकाल देंगे। अवाम इस वक्त इतनी, देखिए इनका बयानिया क्या था। बिलावल चले कराची से मुल्तान, बरास्ता मुल्तान, यहां भी उन्हें कैंप लगाया, रात कयाम किया, महंगाई मुकाओ मार्च था उनका। ठीक, अब वो महंगाई खत्म करने निकले थे। आज अवाम बिलावल से सवाल कर रही है कि जिस महंगाई को खत्म करने आप निकले थे, क्या इन आपकी हुकूमत में क्या वो महंगाई बढ़ी है या कम हुई है? सीधी सी बात है। अगर वो बढ़ गई है, और ये आप आदादोशुमार, आप पढ़े लिखे लोग हैं, आप उसका कैलकुलेशन कर लें, तो फिर मैं बिलावल को दावत देता हूं कि आए और एक और मार्च करें मिलके महंगाई को खत्म करने का। कराची से शुरू होते हैं, वो शुरू हो जाए, और पंजाब से हम शुरू हो जाते हैं, और कई रास्ते में सिंध पंजाब बॉर्डर पे घोटकी में मुलाकात हो जाती है, और मिलकर महंगाई को खत्म करने का अज़्म करते हैं। मेरे आपसे एक सवाल है कि ये आइन से दाम बात करके महंगाई मार ये इक़्तिदार में आ गए, इन लोगों की असासा जात भी बाहर मौजूद है, बैरून मुल्क है, ये अवाम का रोना भी रोकते हैं, इनके जबरदी वही बाहर स्टे करते हैं, ये वही जबराते हैं, और ये वही प्रदर्शन में होते हैं, और तीनों जमात पीपल्स पार्टी के लिए असासा जात बाहर, मौलाना अब्दुल रहमान के भी रिकॉर्ड पर आ गए। आम आदमी ये सोच रहा है कि जो इस मुल्क की मुख्तलिफ हुकूमतें हैं, जो अदारे हैं, वो इसको यहाँ पर सिर्फ इक़्तिदार के लिए क्या कर पाते हैं, इनके दरमियान क्या अंडरस्टैंडिंग? अल्लाह जाने कौन बशर है। थैंक यू।